बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको फजलुर रहमान की दिल दहला देने वाली हालत तौबा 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 और साडा हलवा इत्थे रख अपने हलवे के लिए आवाज बुलंद करने पर उनका दुख बहुत बड़ा है। पीटीआई के साथ मिलकर सियासत बचाने की कोशिश पर नवाज शरीफ बीमार हो गए, थोड़ी थोड़ी शर्मिंदगी महसूस करने लगे। लेकिन अब आके और मियां साहब को थोड़ी थोड़ी शर्मिंदगी महसूस होने लग गई है। जो There were more votes for Sharif in some places than there were registered voters. So it was like the most blatant. नुसरत जावेद की पेशनगोई सच साबित होने पर अल जजीरा न्यूज की तरफ से नवाज शरीफ को मैंडेट चोर करार देने पर इस पर मुख्तलिफ सहाफियों और सियासतदानों के दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। याद रखें, कुछ हो ना हो, लेकिन ये नहीं हो सकता कि पेशे से चोर हों और एक दूसरे को धोखा न दें। वैसे चोर चोरी के बाद लड़ते क्यों हैं? इसकी कई वजूहात हो सकती हैं, लेकिन लड़ाई की सबसे अहम वजह चोरी के माल की तकसीम है। बाज़-औक़ात चोर पहले से तयशुदा मंसूबे के मुताबिक माल तकसीम करते हैं, लेकिन कभी कभी इन पर लालच और हिर्स गालिब आ जाता है। अपने किसी साथी को हिस्सा देने से इनकार करना लड़ाई की वजह बन जाता है। जरा सोचकर बताएं, जरदारी और नवाज शरीफ ने जिसके साथ भी इत्तेहाद किया, क्या कभी भी ऐसा हुआ कि इन पार्टियों ने एक दूसरे को धोखा न दिया हो? इनकी इत्तेहादी छोटी छोटी जमातें तो हमेशा रोती हुई निकली। सेनेट के इंतखाबात में इत्तेहाद के बाद सिर्फ एक ओहदे के लिए एक दूसरे के खिलाफ साजिशें करते नजर आए। फजलुर रहमान को इस्तेमाल करने के बाद हर बार टिश्यू पेपर समझकर फेंक दिया। फजलुर रहमान को बड़े बड़े ख्वाब दिखाए गए। सदर पाकिस्तान बनाने के बदले में बदनाम जमाना, पीडीएम का सरबराह तक बनाकर सबसे ज्यादा बदनाम किया। पूरे 2 साल जमीन गर्म करते रहे और आखिर में इसे दिया क्या? सिर्फ बदनामी। सदर पाकिस्तान बनने की जरदारी की ख्वाहिश के बाद अब फजलुर रहमान ने भी नारा लगा दिया है कि साडा हलवा इत्थे रख, नहीं ते परां वड़। दूसरी तरफ इमरान खान है जो जुबान कर ली बस कर ली। बड़ी जमात होने के बावजूद किसी जमात के साथ वादा खिलाफी नहीं की, उल्टा इन्हें छोटी जमातों ने धोखा दिया। फजलुर रहमान के ताज़ा बयानात ने बड़ों को रुला कर रख दिया है। तबसरों से पहले थोड़ा सा देख लें फजलुर रहमान ने कहा क्या था। जो पीटीआई के हक के वजूद तक से इनकारी था, आज कहा हमारा फिक्री इख्तलाफ है, खुदा करे खत्म हो जाए। मजीद कहा इंतखाबी नताइज को मुस्तरद करते हैं, पार्लिमान अहमियत खो बैठा, इलेक्शन कमीशन एस्टेब्लिशमेंट के हाथों यरगमाल है। लग रहा है अब फैसले ऐवान में नहीं मैदान में होंगे। नून लीग की जगह हुकूमती बेंचेस पर नहीं अपोजिशन बेंचेस पर है। मैंडेट इमरान खान का था, है और रहेगा। घुस बैठिए, अवामी मैंडेट का एहतराम करते हुए अपोजिशन बेंचेस पर बैठे तो मुल्क के लिए अच्छा होगा। इस पर सबसे पहले इरशाद भट्टी का ये क्लिप देख लें। मौलाना साहब यकीनन ये भी चाहते होंगे जब इतनी धांधली होगी तो मुझे भी जितवा दिया जाता। शहजाद गिल ने लिखा, जब आप सच पर होते हैं तो पत्थर भी बोलने लगते हैं। तज़ियाकार अनवर लोधी ने कहा, धांधली के खिलाफ मुश्तरका कोशिशों के हवाले से पीटीआई के लोगों की आज फजलुर रहमान से बातचीत यकीनन अच्छी पेशरफ्त है, लेकिन फजलुर रहमान का माजी ऐसा है कि ये पहले तहरीक चलाने की बात करते हैं, लेकिन बाद में कीमत लगवा कर पीछे हट जाते हैं। मौलाना के ऐसे यू टर्न के लिए पीटीआई तैयार रहे। फस्तायत के मरकजी किरदार राना सनाउल्लाह का बयान देखें। कहा 16 माह की हुकूमत हमारे गले डालने में मौलाना फजलुर रहमान का मरकजी किरदार था। इस पर एंकर पर्सन इमरान रियाज खान ने जवाब दिया, वाह, मासूम बच्चों की शिकायत, अपने सारे केसेस खत्म करने, तबाहकुन, महंगाई करने का सेहरा भी किसी और के सर बांध दीजिए। राना साहब आकर वजारत भी छीन ली गई। ये बहुत बुरा हो गया उनके साथ। उनका दुख बहुत बड़ा है। वो गुज़िश्ता 2 सालों से सदर पाकिस्तान बनने का ख्वाब देख रहे हैं और उन्हें लगता था कि जो धांधला पाकिस्तान में किया जाएगा उसमें एक बड़ा हिस्सा फजलुर रहमान साहब को भी मिलेगा। मौलाना साहब यकीनन ये भी चाहते होंगे जब इतनी धांधली होगी तो मुझे भी जितवा दिया जाता। मुझे नहीं लगता कि ये 2 जमातें आगे चल पाएंगी। दोनों एक दूसरे की जिद हैं, आग और पानी। एक पीटीआई सपोर्टर ने मजाक में लिखा, मैंने जिंदगी में मौलाना फजलुर रहमान जैसा नूरानी चेहरा नहीं देखा। एक ने कहा, ख्वाजा आसफ को मौलाना फजलुर रहमान जैसी बरगुज़ीदा नेक हस्ती का नाम डीजल रखने पर शर्म आनी चाहिए। हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। वो 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं, तहज्जुद गुजार हैं। सहाफी आबद अंदलीब ने एक फुटेज शेयर करते हुए ट्वीट किया, वक्त कैसे पलट गया। मौलाना के घर के बाहर पाकिस्तान का सारा मीडिया पहुंच चुका है। जिस इमरान का नाम मना था, आज मीडिया इसके कारकुनों के पीछे भागता है, लेकिन कुछ लोग नहीं समझेंगे। हालात अल्लाह बनाता है। ब्रेकिंग न्यूज चलती रही, नवाज शरीफ की तबीयत खराब, चेकअप के लिए लंदन जाएंगे जावेद लतीफ। इस पर एंकर पर्सन इमरान रियाज खान ने लिखा, ये कोई खबर नहीं, सबको पहले ही मालूम है। इरशाद भट्टी ने धांधली से नवाज शरीफ को दी गई सीट पर कहा, मियां साहब को इनकी हैसियत बता दी गई है कि सीटें आप नहीं जीते, हमने दी हैं।
امیر عباس نے ٹویٹ کیا، نواز شریف صاحب نے اپنے ساتھ تو ظلم کیا، لیکن اس سے بھی زیادہ سیاسی ظلم اپنی بیٹی مریم کے ساتھ کر دیا۔ سیاسی لانچنگ تھی، ان کا پہلا الیکشن تھا، لیکن نواز شریف صاحب نے بیٹی کی سیاسی لانچنگ بھی دھاندلی زدہ بنا دی۔ اب ہمیشہ کے لیے لوگ یہ سوال اٹھاتے رہیں گے کہ یہ وہی الیکشن ہاری ہوئی مریم نواز ہیں جنہیں 15 گھنٹے بعد الیکشن جتوا دیا گیا۔ صدیق جان کا یہ کلپ دیکھیں۔ میاں نواز شریف نے پہلا سرنڈر کیا ہے، میاں نواز شریف نے ہار مان لی ہے، اور اس وقت میاں نواز شریف اس بات پر غور کر رہے ہیں کہ ان کو ایم این اے شپ سے مستعفی ہو جانا چاہیے، وہ سیٹ جو یاسمین راشد صاحبہ والی ہے وہ خالی کر دینی چاہیے۔ نون لیگ جو ہے وہ بے شرمی اور پستی کی آخری حدوں کو چھو گئی ہے، لیکن اب آ کے اور میاں صاحب کو تھوڑی شرمندگی محسوس ہونے لگ گئی ہے جو ان کے ساتھ عوام نے کیا ہے۔ الجزیرہ نیوز کی طرف سے نواز شریف کو مینڈیٹ چور قرار دینے پر امیر عباس نے لکھا، یہ عمران خان کو وزیر اعظم بننے سے روکتے آج دنیا کا مقبول ترین سیاسی لیڈر بنا بیٹھے ہیں۔ گزشتہ ایک ہفتے میں جتنی گفتگو دنیا نے عمران خان اور اس سے چھینے گئے الیکشن پر کی ہے، ماضی میں کسی پاکستانی سیاسی رہنما پر نہیں کی۔ اس سے تو بہتر تھا کہ اس کا جائز حق دے کر اسے حکومت بنانے دیتے۔ آپ تاریخ کا سب سے گھاٹے کا سودا کر بیٹھے ہیں، ابھی بھی وقت ہے قوم کے فیصلے کا احترام کرتے ہوئے غلطی کی اصلاح کر لیں، غلطی کو ضد نہ بنائیں، نہ اس پر ڈٹ جائیں۔ ملیحہ ہاشمی نے ٹویٹ کیا، مبارک ہو، الجزیرہ نے شہباز شریف اینڈ کمپنی کو مینڈیٹ چور قرار دے دیا۔ شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ عالمی میڈیا بھی ان کے اقتدار کی ہوس کے بخیے ادھیڑ رہا ہے۔ عمران افضل راجہ نے ایک اور کلپ پر کہا، دیکھیے 7 سمندر پار کیسے مذاق اڑ رہا ہے کہ چابک دستی میں ڈالے گئے ووٹ رجسٹرڈ ووٹوں سے بھی آگے نکل گئے۔ There were more votes for Sharif in some places than there were registered voters. So it was like the most blatant. بعض اوقات خاندان کا بزرگ ہوتا ہے نا، اللہ معاف کرے، اس کو ریڑھی میں ڈال کر لوگ بھیک مانگتے ہیں۔ یہ میاں صاحب کے ساتھ وہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ عمران خان کی طرف سے علی امین گنڈا پور کو وزیر اعلیٰ نامزد کرنے پر حکیم جاوید نے اپنے ایک پروگرام میں کہا، عمران خان نفرت کا جھنڈا نیچے کریں، گنڈا پور جیسی توپ واپس توپ خانے میں رکھیں اور سسٹم میں آئیں۔ امین گنڈا پور کی جگہ کوئی جیتا جاگتا پڑھا لکھا اور سمجھدار شخص لے کر آئیں جو عوام کا مقدر بھی تبدیل کر دے۔ اس پر صحافی طارق متین نے جواب دیا، ایک تجربے سے محروم، باپ کے نام کی محتاج، ووٹ چور اور اب نمائندہ چور، نفرت کی سیاست کرنے والی، عدالت کو جعلی کاغذات تھمانے والی غلیظ گفتگو کی ماہر بندی چلے گی ان لوگوں کے مطابق۔ طارق متین نے سکرین پر چلنے والا یہ کلپ شیئر کرتے ہوئے لکھا، علی امین گنڈا پور کی نظریں چیک کریں۔ ملیحہ ہاشمی نے مریم نواز کی ٹرولنگ کرتے ہوئے ٹویٹ کیا، مریم نواز کے وزیر اعلیٰ پنجاب لگائے جانے کے بعد خدشہ ہے کہ بچوں کے نصاب میں ہسٹری کی کتابوں میں فکشن نہ پڑھانی شروع کر دی جائے، کیونکہ بقول مریم صاحبہ کے ان کو ہسٹری میں فکشن سب سے زیادہ پسند ہے۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے 2 تصاویر شیئر کرتے ہوئے لکھا، شیزا اینڈ فیزا، یہ 2 سہیلیاں ہیں، ایک کو اردو نہیں آتی، دوسری کو انگریزی نہیں آتی، اور ان دونوں کے سپورٹرز کو شرم نہیں آتی۔ عمران خان نے کہا، علی امین گنڈا پور کو خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ اس لیے بنا رہا ہوں کہ وہ کسی کے دباؤ میں نہیں آئے گا۔ خان نے کہا، مجھے رہائی نہیں، اپنی قوم کا مینڈیٹ واپس چاہیے۔ اس پر میر محمد نے لکھا، کہتے تھے کہ عمران خان 2 دن جیل میں نہیں رہ سکتا، کہتے تھے کہ پہلا موقع ملتے ہی ڈیل کر کے بھاگ جائے گا، کہتے تھے کہ برگر پارٹی کے لوگوں کی طرح عمران خان بھی برگر ہے، کہتے تھے عمران خان کو سیاست نہیں آتی اور اب چلو بھر پانی بھی ہے مگر مرنے کو تیار نہیں۔ عمران ریاض خان نے کہا، اتنی سیٹیں فضل الرحمان 5 الیکشنز میں نہیں جیتا جتنی عمران خان سے چھین لی گئی ہیں، پھر بھی اب تک اس کی جماعت سب سے بڑی ہے۔